अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। सो जी, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड माय न्यू वीडियो। और जी, आज की जो वीडियो है ना, वो हम स्टार्ट कर रहे हैं लंच से। तो मैंने सोचा कि मैं अपनी जो है ना लंच रूटीन आपके साथ शेयर कर देती हूँ, क्योंकि काफ़ी देर हो गया था मैं जो है ना रूटीन से हट के व्लॉग्स बना रही थी। तो मैंने सोचा कि चले मैं आपके साथ थोड़ी बहुत अपनी जो रूटीन है वो भी शेयर करती हूँ, साथ साथ हम करेंगे अच्छी अच्छी बातें। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने वीडियो को पूरा देखना है और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करके मेरी फैमिली का हिस्सा बन जाए, क्योंकि हम बहुत जल्द 2K फैमिली बनने वाले हैं। और बॉन्ड थोड़ा सा जो है ना इतना मज़बूत नहीं है। सो वो भी मेरी अपनी ही गलती है, तो वो मैं किसी टाइम आपके साथ डिस्कस करूँगी। तो अब मेरा जो दिल है ना कि मेरा चैनल जल्दी से ग्रो करे। जो गलतियाँ मेरे से हो चुकी हैं वो मैं दोबारा नहीं दोहरा रही। तो इस वजह से जब इंसान न्यू न्यू स्टार्ट करता है ना, तो तब उसके साथ ना उसके मतलब बहुत सारी गलतियाँ हो जाती हैं उससे। तो उन सब गलतियों के नतीजा ये होता है कि आपका चैनल ग्रो नहीं करता और आपकी जो फैमिली बॉन्ड है ना वो अच्छा नहीं बनता यूट्यूब फैमिली के साथ। सो इंशाल्लाह अब अल्लाह खैर करे तो हम जो है ना करेंगे कंटिन्यू। तो मैं बता दूं आपको कि मैं दोपहर के टाइम पे बनाने लगी थी आज आलू मटर का सब्ज़ी। और क्योंकि मेरे जो हस्बैंड है ना उनको बहुत पसंद है, तो इसलिए फिर मैं आज उनके लिए बना रही थी। तो मैंने सोचा कि चलें जी, हम साथ साथ बना लेते हैं हम लोग भी। और जो है ना आलू मटर हमारी ऐसे लगता है कि ट्रेडिशनल सब्ज़ी हो गई है, मतलब हर किसी को पसंद होती है। तो आजकल मेरी कुछ इस तरह से रूटीन बनी हुई है कि सुबह नाश्ता करके ना तो घर के काम शाम ख़त्म करती हूँ, और उसके बाद जैसे ही 11 साढ़े 11 होते हैं ना, तो मैंने जो है ना लंच की तैयारियां स्टार्ट कर देनी होती है, क्योंकि दोपहर के टाइम पे भी यहाँ पे खाना खाया जाता है मेरे ससुराल में। तो इस वजह से फिर जो है ना दोपहर के टाइम पे मैं हांडी वगैरह बना लेती हूँ, और जो रात का टाइम होता है ना वो इजी हो जाता है। वैसे भी अब सर्दियाँ आ गई है, और सर्दियों में होता कुछ यूँ है कि अगर आप मतलब शाम को दोपहर को सब्ज़ी बना लेना, तो रात का जो टाइम है ना वो इतनी जल्दी गुजरता है ना, तो उसमें बचत हो जाती है। दोपहर में सब्ज़ी बनी हो तो आराम से आप जो है ना शाम को रोटियाँ बनाएं और खा लें। और जी दूसरी तरफ जो है ना आज कर लेते हैं बात घर जो है ना मुल्क के हालातों पे। मतलब मुल्क के हालात पे हम क्या ही बात कर सकते हैं। तो हम जो है ना मुल्क में तो सुधार नहीं ला सकते। बहुत बड़े बड़े लोग जो है ना ट्राई करके थक चुके हैं कि सुधार आ जाए सुधार आ जाए, लेकिन नहीं आ रहा। तो उसके लिए तो सिर्फ अल्लाह पाक से दुआ ही की जा सकती है कि अल्लाह की ज़ात जो है ना हमारे मुल्क को तरक्की दे, और हमारे मुल्क के जो बदतर हालात हैं वो बेहतर हो जाएं, बेहतर से भी बल्कि बेहतरीन हो जाएं। अल्लाह करेगा इंशाअल्लाह, आमीन लाजमी बोलिएगा। उन्हीं हालातों के चलते ना आजकल महंगाई इतनी कुछ ज़्यादा बढ़ गई है, और महंगाई से हर इंसान परेशान है। तो इतना जो है ना मुश्किल हो गया अपना घर चलाना, अपने घर की ज़रूरियात को पूरा करना। मैं सोच के इतनी हैरान परेशान होती हूँ कि हमारी तो फैमिली बहुत छोटी है, और हमारे लिए जो है ना घर को चलाना, सरवाइव करना इतना कोई डिफ़िकल्ट होता जा रहा है। मतलब अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। अल्लाह ने बहुत सारी नेमतें अता की हुई हैं, बहुत सारी सहूलतें हैं, लेकिन फिर भी जो है ना कमा के घर को चलाना वो थोड़ा सा जो है ना डिफ़िकल्ट लगता है। तो जिनकी फैमिलीज़ बड़ी हैं उनके साथ क्या होता होगा, इतना कोई सोच के दुख होता है और इतनी परेशानी होती है कि क्यों ऐसे हमारे मुल्क में ऐसे क्यों हो रहा है। तो अल्लाह पाक बेहतर करे। तो उसी हिसाब से मैंने आपसे बात करनी थी कि मतलब अगर जब इंसान के अखराजात ज़्यादा हों और इनकम जो है ना वो कम हो, तो तब कैसे गुजारा किया जाए। तो जो हाउस वाइफ हैं, जो लड़कियां हैं, उनसे मैं यही कहना चाहूँगी कि बी कोऑपरेट। तो अपने जो शोहर हैं, अपने हस्बैंड हैं, या फिर आप अपने माँ बाप के घर पे हैं, तो अपने भाइयों के साथ, अपने बाप के साथ कोऑपरेट करें। जितना हो सकता है ना आप कोऑपरेट करें, क्योंकि आप करेंगी ना तो ये है कि आप कुछ कोई चीज़ चाहिए तो आप ज़िद करेंगी तो वो मुश्किल में आ जाएंगे। मतलब जो है ना वो तंग होंगे, तंग होके देंगे। तो उससे बेहतर है कि आप जो है ना कोऑपरेट करें। स्पेशली जो है ना ये बात है कि मैरिड जो वुमेन होती हैं ना उनके लिए, क्योंकि माँ बाप के घर में तो हर बंदा ही कोऑपरेट कर लेता है, लेकिन अगले अगले घर में जाके ना हमें ऐसे लगता है कि मतलब हम जो है ना कहीं की शहज़ादियाँ आ गई हैं, और हमारे मुंह से जो बात निकली है तो वो उसी टाइम पे पूरी होनी चाहिए। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। अपने आप को इस तरह से बनाएं कि बिल्कुल जो है ना अपने घर के साथ कोऑपरेट करें, अपने घर का ख्याल करें कि आपको क्या चीज़ अभी लेना ज़रूरी है क्या नहीं। तो जिनके हस्बैंड जो है ना वो उनकी पेमेंट होती है मतलब मंथली, तो मंथली पे जो होती है ना वो मेरे ख्याल से थोड़ा सा मुश्किल होता है। और जिनकी रोज़ बरोज़ की आती है ना कमाई, उनके लिए अभी तो ज़ाहिर है सबके लिए मुश्किल है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा ना बचत हो जाती है।
تو جن کی منتھلی آتی ہے وہ اپنے حساب سے اپنا بجٹ بنائیں، اپنے جو گھر کے کچن کے سودے سامان ہیں وہ لے کر آئیں۔ اور میں نے نا ایک چیز بہت زیادہ نوٹس کی ہے، تو خیر ابھی میں ڈیٹیل نہیں بولوں گی کیونکہ میں خود بھی اس چیز سے گزری ہوں۔ تو اور جو ہے نا چیز یہ ہے کہ ابھی جب ہماری مطلب جب شادی ہو جاتی ہے نا، تو جو مرد لوگ ہوتے ہیں نا، کچھ مرد، میں سب کی بات نہیں کر رہی، کچھ مرد ایسے ہوتے ہیں کہ وہ مطلب اپنے ہاتھ میں سارا کنٹرول رکھنا چاہتے ہیں۔ تو اگر کوئی مرد حضرات بھی میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں نا، تو آپ نے بھی کیا کرنا ہے کہ اپنی جو بیوی ہے نا اس کے ساتھ آپ کوپریٹ کریں۔ آپ کو یہ نہیں کرنا کہ آپ صرف اپنے ہاتھ میں سارا کام رکھیں۔ اس کی مین وجہ یہ ہے کہ جو عورت ہوتی ہے نا، اس کو گھر چلانا بہت اچھے طریقے سے آتا ہے۔ اگر آپ اس کو موقع دیں گے نا تو وہ آپ کے گھر کو جنت بھی بنا دے گی۔ تو لڑکیوں کے لیے میری یہ بات ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے بجٹ نکال لینا اپنی جو کچن کے نا سب سے مین چیز ہے، آپ نے جب بھی گروسری کرنی ہے نا، آپ نے دالیں اور چنے وغیرہ لازمی لینے ہیں، کیونکہ کسی وقت میں ایسا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہوتے، اور اگر آپ کے پاس دالیں وغیرہ پڑی ہو نا تو آپ کا جو کھانا ہے نا وہ بن جاتا ہے۔ اور جو دوسری چیزیں نمک مرچ وغیرہ وہ تو ہوتی ہی ہوتی ہے۔ تو آپ اس طرح کریں کہ اپنا بجٹ ایک سیٹ کر لیں کہ منتھلی جو گروسری آپ نے لینی ہے، تو جو آپ کی پیمنٹ ہوتی ہے نا آپ کے ہسبینڈ کی، اس کو آپ ڈیوائڈ کر لیا کریں۔ ایسے بالکل نہ کریں کہ روٹین سے ہٹ کے نا، تو ایسے نہیں کرنا۔ آپ نے جو ہے نا بجٹ نکال لینے ہیں، پارٹیشن کر لینی ہے کہ ایک پارٹ میں آپ نے جو ہے نا ساری گھر کی گروسری وغیرہ لینی ہے، اور ایک پارٹ میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ تھوڑی سی سیونگ کرنی ہے، تھوڑی سی سیونگ آپ نے لازمی کرنی ہے۔ اور اینڈ والا جو پارٹ ہے نا وہ بہت لازمی ہے، وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گی، تو اس سے آپ کو انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ تھوڑی سی آپ نے سیونگ کا پارٹ بھی رکھنا ہے، اور اس کے بعد اگر آپ کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں تو آپ نے ان کے لیے تھوڑا سا جو ہے نا سامان خرید کے رکھ لینا ہے۔ اگر آپ کے بچے مطلب اتنا صبر کر سکتے ہیں کہ وہ جتنی چیز آپ دیں گے تو وہ لے لیں گے، بچوں کو عادت ہی شروع سے یہ ڈالنی چاہیے، تو آپ نے وہ تھوڑا سا کام کر لینا ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے نا آپ نے کیا کرنا ہے کہ کچھ جو ہے نا آپ نے حصہ رکھنا ہے جانے آنے کے لیے، مطلب کوئی مہمان آپ کے پاس آ گیا تو آپ کو دقت نہ ہو کہ میں نے اب جی یہ میں کہاں سے مینیج کروں، مجھے ادھار نہ اٹھانا پڑے۔ اور کچھ جو حصہ ہے نا آپ نے جانے آنے کے لیے رکھ لینا ہے کہ ہمیں کہیں جانا پڑ جائے تو وہ۔ اور جو لاسٹ والا حصہ ہے نا وہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے لازمی صدقے کے لیے پیسے نکالنے ہیں، چاہے آپ کی پے تھوڑی ہے چاہے آپ کی پے زیادہ ہے، اسی حساب سے آپ نے جو ہے نا تھوڑا سا حصہ مختص کر دینا ہے، اور وہ آپ نے سوچنا ہے کہ یہ ہم نے صدقہ دیا۔ تو جب بھی آپ کے کوئی گھر آیا آپ نے اس کو خالی نہیں جانے دینا۔ آپ بازار میں چلے جائیں تو جو ضرورت مند ہے آپ دیکھیں کہ اس کو واقعی لگتا ہے تو اس کو آپ جو ہے نا وہ دے دیں، یا پھر آپ کے گلی محلے میں کوئی آ جاتا ہے کہ ہماری مدد کریں تو اس میں سے آپ اس کی مدد کر دیں، لیکن حصہ آپ نے پہلے سے نکال کے رکھنے لینا ہے۔ انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا، آپ کی کمائی میں بھی برکت آئے گی، اور آپ کا گھر بھی جو ہے نا انشاءاللہ خوشحال ہو جائے گا۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی، کیونکہ ویڈیو کا یہیں پہ اینڈ ہو رہا ہے۔ تو آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ نے کچھ بھی سیکھا ہو تو آپ نے ویڈیو کو ضرور لائک کرنا ہے، شیئر ضرور کریے گا، اینڈ سبسکرائب کیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔